अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर आपको अपने यूट्यूब चैनल होम्यो हेल्थ केयर में खुशामदीद कहता हूँ, वेलकम करता हूँ। आज का जो मालूमाती प्रोग्राम है, जो वीडियो है, वो दाद, दद्दर या रिंग वर्म के बारे में है। ये इस किस्म की ख़ारिश है, ऐसी ख़ारिश है कि जो कि छूती होती है और एक ख़ास किस्म के जरासीम से लगती है मरीज़ को और फिर उससे दूसरे लोगों को लग जाती है। इसके जो ख़ास मकामात हैं जिनके ऊपर ये ज़्यादातर लोगों को होती है, वो मैं आपको बता देता हूँ। ये अमूमन गर्दन की पुश्त पर, यानी कि इस जगह पे होती है, सर के ऊपर होती है, और ऐसे मकामात पर ये ज़्यादा तौर पे देखने में आती है जो कि इंसान के नज़र से ओझल होते हैं। यानी आमतौर पर हाथों पे भी हो जाती है, बाजू पे भी हो जाती है, लेकिन इसके जो ज़्यादा मकामात हैं वो पुश्त पे, कमर पे, गर्दन पे या सर के ऊपर ये अक्सर जो है दाद या रिंगवर्म या ददरी जिसको कहते हैं, ये होती है। इब्तदा में जो जिल्द है वो सुरख हो जाती है और वहाँ पर छोटी छोटी जो इसकी फिनसियाँ नमूदार होती हैं, और फिर वो फूट कर उनसे पानी बहता है और फिर ऊपर खिरिंड बन जाता है, और उसकी जो शक्ल है वो ज़ख़म की या उसमें मकाम की वैसे जैसे गोल गोल रिंग बनते हैं। दरमियान में से जिल्द बिल्कुल ठीक होती है, जबकि गोल रिंग की शक्ल में ज़ख़म नुमाया हो जाता है और देखने में आता है जिस तरह के गोल छल्ला होता है, इस तरह से उसके जो किनारे हैं रिंग के, वो थोड़े थोड़े उभरे हुए होते हैं, और आहिस्ता आहिस्ता ये मर्ज़ फैलता है और फिर शिद्दत की ख़ारिश मरीज़ जो है महसूस करता है। क्योंकि ये एक ख़ास किस्म के जरासीम से पैदा होता है, तो इसका इलाज भी इसी तरह किया जाता है कि जब तक वो जरासीम ख़त्म नहीं होता, ये बीमारी भी ख़त्म नहीं होती। अगर ये ददरी या रिंगवर्म सर में हो या ऐसे मुकाम पे हो जहाँ पर बाल हो, तो सबसे पहले बालों को कटवा लिया जाए और फिर उस जगह को साफ़ करके वहाँ पर साबुन से उसको अच्छी तरह धोया जाए, और फिर कार्ड लीवर या जिसे रोगन माही कहते हैं वो वहाँ पर लगाना बेहद फ़ायदेमंद रहता है। लेकिन ये अमल जो है कार्ड लीवर या रोगन माही जो है, ये 3 दिन बाद हर चौथे रोज़ लगाया जाए, रोज़ाना लगाने की ज़रूरत नहीं है। फिर इसी तरह इसके लिए जो मेडिसिन है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले मेडिसिन है बेसिलिनम। बेसिलिनम 30 में या 200 पोटेंसी में एक खुराक आप मरीज़ को हर 7वें दिन देंगे, और ये भी रोज़ाना नहीं देनी। जो कार्ड लीवर है वो हर 3 दिन के बाद चौथे दिन लगाना है, और बेसिलिनम जो है वो 30 में या 200 पोटेंसी में आपने हर 7वें दिन सिर्फ एक खुराक देनी है। और इसी तरह अगर मरीज़ का हाजमा ख़राब हो गया है और जी मतलाता है उसको इस रिंग वर्म की वजह से, भूख मर गई है, रात को बेचैनी रहती है, सर मरीज़ का गर्म रहता है और पाँव जो है वो ठंडे रहते हैं, तो फिर ऐसे में आप उसको सल्फ़र जो है 6x में आप टैबलेट ले लेंगे। सल्फ़र 6x की हर 4 घंटे बाद उसको 2 गोलियां मरीज़ को देंगे, तो इंशाल्लाह ये एक ही दिन में ये मसला हल हो जाएगा। फिर अगर मरीज़ को जो बालों में आपने साफ़ करके साबुन से भी धो लिया है और खुश्क हो गया है, तो फिर इसके ऊपर आपने क्या लगाना है, बैरूनी तौर पर जो है आप एक्सटर्नली यूज़ करने के लिए आपने करना यूँ है कि आप सिपिया जो है 1x पाउडर ले लेंगे। सिपिया मेडिसिन का 1x में पाउडर लेके उसमें थोड़ा सा पानी मिला के उसे ऐसे बना लेंगे जैसे मरहम सी है। तो फिर उस मरहम को आप जो है सर को, जब अगर सर पे है, बाजू पे है, गर्दन पे ये रिंग वर्म है, अच्छी तरह साबुन से धो के खुश्क करके ये जो मरहम है सिपिया के अंदर पानी मिला के आपने बनाया है 1x पाउडर में, तो ये उसके ऊपर आप लेप कर देंगे, तो इंशाअल्लाह ताला इससे भी फौरी रिलीफ मिलेगा। जो इचिंग है, जो ख़ारिश है, जलन है और जो रेडनेस है स्किन की, वो ठीक हो जाएगी। इसी तरह जो मरीज़ जिन्हें को सांस की बीमारी है, जो सिगरेट नोशी करते हैं बहुत ज़्यादा, या धुएँ वाली जगह पे बहुत ज़्यादा रहते हैं, या मिट्टी गर्द गुबार वाले इलाके में रहते हैं, तो उनके जो है अगर पाँव ठंडे हों और आपको पसीने से भीगे हुए महसूस होते हों, तो फिर उनके लिए कलकेरिया कार्ब भी मेडिसिन बहुत अच्छी रहती है। आप सल्फ़र की जगह पे उन्हें कलकेरिया कार्ब भी दे सकते हैं।
اس کی خوراک جو ہے 30 پوٹینسی میں صبح اور شام دی جاتی ہے۔ اسی طرح ایک میں آپ کو مرہم بنانے کا دوسرا طریقہ بھی بتا دیتا ہوں، جو آپ ریگولرلی مریض کو دن میں 2-3 دفعہ لگائیں گے، وہ بھی سن لیں۔ کرائی سوفانک ایسڈ جو ہے 40 گرین آپ لے لیں گے، ویزلین میں ملا لیں گے۔ ویزلین جو ہے وہ آپ نے 1 اونس لینی ہے اور 40 گرین جو ہے کرائی سوفانک ایسڈ لینا ہے۔ ان کو آپس میں ملا کے آپ مرہم تیار کر لیں گے اور رات کو 1 مرتبہ دانت پر آپ لگا دیں۔ اگر بہت زیادہ شدید ہے دادر اور جگہ جگہ بن رہی ہے، پھیل رہی ہے، تو آپ دن میں 2 دفعہ بھی اس کو لگا سکتے ہیں، یعنی 1 دفعہ دن میں لگا لیں، 1 دفعہ رات کو لگا لیں۔ تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ چند دنوں میں دانت کا جو ہے یا رنگ ورم ہے، اس کا نام نشان ختم ہو جائے گا اور جلد بالکل پہلے کی طرح فریش ہو جائے گی، ٹھیک ہو جائے گی۔ اور یہ بہت ہی اکثیر میڈیسن ہے اس کے لیے۔ جبکہ مریض کو بہت زیادہ کمزوری ہو جائے اور وہ نکاہت محسوس کرے، پھر آپ اس کو آرسینک ایلبم 30 پوٹینسی میں 2 دن کے لیے یا 3x میں آپ اس کو دے دیں۔ اور اسی طرح ایک میں آپ کو اور بتاتا ہوں کہ اگر آپ کے قریب انجیر کا درخت ہے تو انجیر کے درخت کے جب پتے کو توڑیں گے تو وائٹ کلر کا دودھ سا نکلتا ہے، تو اس کی ٹہنی میں سے، اس کے پتوں میں سے، وہ بھی اگر آپ ددری پہ لگائیں 2-3 مرتبہ لگانے سے دن میں یہ بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے۔ یا ویزلین میں انجیر کا جو دودھ ہے انجیر کے درخت کا، وہ حل کر کے ددری پر چند مرتبہ لگانے سے بھی آرام آ جاتا ہے۔ تو آج جو میں نے آپ کو یہ تمام سمٹم کے مطابق رنگ ورم کا، ددری کا یا دانت کا جو ہومیوپیتھک میں ٹریٹمنٹ ہے وہ میں نے بتایا ہے، اس کی میڈیسن بھی بتائیں، اس میں دیسی ٹوٹکے بھی آپ کو بتائے ہیں، اور اس میں آپ جتنا اس کو دیر کرتے ہیں علاج کرنے میں یا انتظار کرتے ہیں یہ خود ہی ٹھیک ہو جائے گا، ایسا ممکن نہیں ہے۔ تو یہ پھیلنا شروع ہو جاتا ہے اور پھر آہستہ آہستہ جو ہے یہ کافی حصہ کور کر لیتا ہے اسکن کا، اور مریض کو اس میں بڑی دقت، دشواری اور پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ آپ فوری طور پر اس کا ٹریٹمنٹ کروایا کریں، کہ اگر یہ پرابلم خدا نخواستہ کسی کو ہو گیا ہے دانت کا، ددری کا یا رنگ ورم کا، تو فوری طور پر اپنے قریبی اچھے ہومیو ڈاکٹر سے رابطہ کریں، ان سے میڈیسن تجویز کروائیں، کھانے کے لیے بھی اور لگانے کے لیے بھی۔ تو انشاءاللہ اس سے آپ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے اور جلدی ٹھیک ہو جائیں گے۔ یہ لا علاج مرض نہیں ہے، بہت سارے لوگ یہ سوچ کر کے اس کا علاج ہی نہیں چھوڑ دیتے ہیں اور پھر بہت زیادہ تکلیف اور جو ہے پریشانی کا انہیں سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو اس لیے آپ فوری اس کا علاج کریں۔ تو پہلی جو کنڈیشن ہے وہ یہ ہے کہ زخم کو، اس کی جگہ کو صابن سے اچھی طرح دھو لیا جائے، اور پھر اس کے بعد جو ہے آپ اس پہ یہ جو ہے میڈیسن لگائیں اور کھانے والی میڈیسن بھی یوز کریں اور جگہ کو اپنی کو صاف رکھیں۔ جو یہی گزارشات آپ سے کرنی تھی۔ امید ہے آپ کو آج کا معلوماتی پروگرام دانت، ددری، رنگ ورم کے بارے میں ہومیوپیتھک کی ادویات کا اچھا لگا ہوگا۔ میں ہومیو ڈاکٹر ظہیر بہت ساری دعاؤں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم۔